कोई तदबीर नहीं आती, कोई सूरत नज़र नहीं आती। नुसरत और बड़े अब्बा जुमर के कमरे में थे और सादी बाहर। वो जानबूझकर जुमर के पास अंदर नहीं गया था। वो इससे नाराज़ था, मगर जुमर ने उसे अंदर बुलाया भी नहीं। एक दफ़ा किसी से पूछवाया भी नहीं, मनाया भी नहीं। वो खफा खफा सा बाहर ही बैठा रहा। वो आज पहले से बेहतर लग रही थी, सेहत में नहीं, जज्बाती कैफियत में। टेक लगाकर कदरे उठ के बैठी, घुंघरे वाले बाल कोने में बांधे, खामोश और संजीदा। सामने व्हील चेयर पे मौजूद बड़े अब्बा को उसका हर अंदाज अजियत दे रहा था। वो दूर किसी गैर मुरई नुक्ते को देखती बज़ाहिर उन दोनों को नज़रअंदाज कर रही थी। नुदरत खामोश सी सामने काउच पे बैठी थी। जुमर लाख अजीज सही, फारिस उनका भाई था। शादी की तरह जुमर से झगड़ा करके उस पे चीख चिल्ला कर नाराज नहीं हो सकती थी। जहन में बार बार ख्याल आ रहा था, आखिर वो भी तो फरहाना की बेटी ही निकली, मगर वो जाहिर नहीं कर रही थी। बिल्कुल चुप, किसी न किसी मसालेहत की उम्मीद के लिए। बड़े अब्बा ने हाथ बढ़ाकर बेटी के हाथ को थामा। वो बेड के करीब बैठे थे। उनकी जिद पे आज उन्हें यहाँ आने की इजाज़त मिली थी। उस बेबस से लम्स पे जुमर ने चेहरा घुमा के उनको देखा। वो बहुत कमज़ोर और बूढ़े लग रहे थे, उदास भी। बेटा, मैं फारिस को जानता हूँ, वो ऐसा कुछ नहीं कर सकता, ज़रूर उसको फंसाया जा रहा है। इंटेलिजेंस ऑफिसर को कौन फंसा सकता है अब्बा? वो बेजार हुई। क्यों, क्या वो इंसान नहीं होते? उनकी कमज़ोरियाँ नहीं होती? उन इंटेलिजेंस ऑफिसर की फाइल के अंबार हैं, जो बेगुनाह हुए भी निकाले गए, फंसाए गए या फांसी चढ़ गए। वो सबसे अलग है क्या? ठीक है, आप भी यही समझते हैं कि मैं झूठ बोल रही हूँ, हालांकि सबसे ज़्यादा नुकसान मेरा हुआ है। मैंने उसके अल्फाज सुने थे, मैंने उसकी मिन्नत की थी कि वो मेरे ऊपर गोली ना चलाए, वो मेरी ज़िंदगी ख़राब मत करे। दर्द से फटी आवाज़ में कहते कहते उसकी आंखें सुर्ख पड़ने लगी थी। मैंने अब्बा उसको इतना तक कहा कि मैं इसका केस लड़ूंगी, हर अदालत में उसके साथ खड़ी होंगी, वो मेरे साथ ये जुल्म न करे। लेकिन इसने फिर भी मुझ पे गोली चलाई। अगर उसने मेरी कोई खैर कबूल नहीं की तो मैं उसके लिए अच्छा क्यों सोचूं? आप उसके लिए मुझसे किसी खैर की तवक्को मत रखिए। मैं जानता हूँ तुम झूठ नहीं बोल रही, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ कोई गलत फहमी। जुमर ने बेजारी से अपना हाथ उनके हाथ से निकाल लिया। वो दिल महसूस कर बैठे रह गए। आप लोग प्लीज़ मुझे अकेला छोड़ दें। जिसको मुजरिम समझना चाहिए उसके लिए आपके दिल में हमदर्दी तो ठीक है। हमदर्दी लेने का मुझे भी शौक नहीं। मैं जैसी हूँ वैसी ही ठीक हूँ। ऐसे क्यों सोचती हो? हम इंतज़ाम कर रहे हैं, बहुत जल्द कोई किडनी डोनर मिल जाएगा। तुम्हें कभी डायलिसिस पर नहीं आना पड़ेगा। तुम दोबारा से सेहतयाब हो जाओगी। सपाट चेहरे के साथ गर्दन फेर कर खिड़की की तरफ देखती रही। नुदरत आहिस्तेगी से उठी, इसके करीब आई और बैठ के पायकी पे बैठी। मन्नत भरी बेबसी से उसको देखा। जुम्र, मेरे लिए क्या तुम अपना बयान वापस नहीं ले सकती? फारिस जेल चला जाएगा, उसको सजा हो जाएगी, वो बर्बाद हो जाएगा। उसने जख्मी निगाहों से नुसरत का चेहरा देखा। और मैं भाभी, मेरी खुशियाँ, मेरे काम, उनका क्या? आप सबको लगता है कि मैं अपनी जिद पे अड़ी हूँ, शिकायत आमीज नजर अपने बाप पर डाली, लेकिन आप लोग ये नहीं सोचते कि मेरे पास जिद करने के लिए कुछ बचा ही नहीं है। मैं तबाह हो चुकी हूँ, फारिस बर्बाद हो या आबाद, मुझे उससे कोई हमदर्दी नहीं है। मैं उसकी इज्जत की हमेशा, क्योंकि मुझे इंसान के अंदर की अच्छाई पे यकीन होता है, मगर मैं गलत थी। मैंने हमेशा उसकी इज्जत की। वैसा ही है जैसा लोग इसके बारे में कहते थे। आप इसके लिए मुझसे कोई उम्मीद न रखें, क्योंकि मैं आप सबकी नाएतबारी सह सकती हूँ, लेकिन फारिस को माफ़ नहीं कर सकती। वो गर्दन मोड़कर फिर से खिड़की को देखने लगी। एक इशारा था कि अब वो लोग चले जाएं। नुदरत शिकस्तगी से उठी, बड़े अब्बा की व्हील चेयर के पीछे आई और इन्हें ये बाहर निकल गई। दरवाज़ा हस्बे मामूल आधा खुला रह गया। दफअतन राहदारी से आवाज़ें आई। नुदरत किसी से मुखातिब थी। खातून की आवाज़, फजीला आंटी, हमाद की अम्मी। वो पहचानती थी। वो आहिस्तेगी से सीढ़ी लेती, तकलीफ चेहरे पे नमूदार हुई और आंखें बंद कर ली, बिल्कुल ऐसे जैसे वो सो रही हो। वाकई ये वो सुबह थी जिनमें जागते हुए उसे ऑफिस जाने की कोई टेंशन नहीं थी। कौन सी ख्वाहिश कहाँ आकर पूरी हुई थी? नुदरत फजीला आंटी को अंदर ले आई थी। जुमर की आंखों में फिलहाल सिर्फ अंधेरा था, मगर वो आवाज़ें सुन सकती थी। फजीला आंटी यकीनन उसके बाजू के करीब बेड के साथ खड़ी थी। बहुत अफसोस हुआ, हम सब बहुत परेशान हैं। कोई यकीन भी नहीं कर सकता कि जुमर के साथ इस तरह होगा, वो भी इतने अहम मौके से पहले।
हमारे तो सारे रिश्तेदार भी आ चुके थे। अब कुछ समझ नहीं आ रहा कि क्या करें। हमाद के बहन बहनोई पता नहीं कितनों की फ़्लाइट्स हैं आगे करवानी पड़ेंगी या शायद कैंसिल, वो कहकर हमदर्दी से कह रही थी, मगर अंदाज में कोई उजलत थी। जुमर बंद आंखों से सुने गई। 2 शादियाँ इकट्ठी हो रही थी। हमाद के ताए के बेटे के फंक्शंस भी साथ ही थे। वलीमा तो हम दे ही रहे थे। अब ज़ाहिर है ये शादी तो अभी हो ही नहीं सकती। सज्जाद के फंक्शंस तो कल से शुरू हो जाएंगे। अब आप तो जानती हैं हमारी भी मजबूरी है, सबकी मजबूरियां हैं। मैं जानती हूँ, नुसरत बोली तो आवाज़ में पसपाई थी। जुमर आंखें बंद किए लेटी रही। नुसरत अब शायद इनके लिए कोई जूस निकालने लगी थी, मगर वो मना करने लगी। हमाद बाहर इंतजार कर रहा है, ऐसा करते हैं हम वहीं बैठते हैं। इस कमरे में तो मुझे घुटन हो रही है। पता नहीं अस्पतालों में ऐसी घुटन क्यों होती है। और उनकी आवाज़ दूर होती गई। शायद वो कमरे से जा रही थी और फिर दरवाज़ा बंद हो गया। सन्नाटा छा गया, कब्र की पहली रात का सन्नाटा। जुमर ने आंखें खोली। वो अब कमरे में अकेली थी। खिड़की के बाहर दोपहर पहली सी ताज़ा थी, मगर अब बादल उमट कर आ रहे थे, बारिश जैसे बरसने को थी। वो सपाट तासुरात के साथ चित लेटी छत को देखने लगी। अब कोई भी चीज़ अफसोस नहीं दिलाती थी। सारे एहसासात मर गए थे। उसे पता था अब क्या होगा। दूसरी दफ़ा इसकी मंगनी टूट जाएगी। फिर भी एक उम्मीद थी, शायद ऐसा ना हो। कोई भी आदमी पूरा नहीं है, कहीं आंखें कहीं चेहरा नहीं है। दरवाज़ा एकदम खुला। वो चौकी सोती नहीं बन सकती थी, मगर फिर इसकी ज़रूरत भी नहीं थी, क्योंकि आने वाली फजीला या नुसरत नहीं थी। उसको जुमर के पास अकेला छोड़ देने का बहुत तहक्कुम से कहती जवाहरात कारदार ने अंदर कदम रखा। बंद गली के सब्ज गाउन, लंबी सफ़ेद हील, बालों का नफीस सरमुरा बनाए जवान और स्मार्ट सी जवाहरात मुस्कुराती हुई अंदर दाखिल हुई। जुमर उसी बेरुखी और नापसंदीदगी से उसे देखती रही। हेलो जुमर, कैसी हो? एक फिलिपिनो मुलाजमा और एक सूट में मलबूस मुलाजिम फूलों के बड़े बड़े गुलदस्ते लिए पीछे आया और सारी मेज़ों को भर दिया। जवाहरात ने आँख से इशारा किया और वो बाहर निकल गए। साथ ही शहरीन कारदार अंदर आई। उसने लंबी कमीज पहन रखी थी और कंधे पे लंबी चेन का पर्स था। सुनहरे बॉब कट बालों में हाथ फेरकर उन्होंने पीछे कर दी। मसनूई सी मुस्कुराहट लिए वो जुमर के करीब रुकी और जैसे तारुफ कराया, मैं मिसेस हाशिम कारदार हूँ, हम बाटी में मिले थे। जुमर ने सर के खम से उन दोनों के रस्मी कलामात का जवाब दिया, जैसे वो शदीद खौफ में मुब्तला हो। जवाहरात ने जुमर की तरफ इशारा करते हुए जैसे शहरीन को बताया, जुमर यूसुफ पब्लिक प्रोसिक्यूटर है। हाशिम ने यकीनन तुमसे जिक्र किया होगा। शहरीन ने मुंह में कुछ चबाते हुए लापरवाही से शाने उचकाए। जी आई नो, DA है ये यहाँ की। जुमर की तरफ मुड़ी। सो DA कैसी हो तुम? उसको जैसे अपने अंदाज तखातुब पे खुद ही लुत्फ आया था। जुमर ने रुखाई से बहुत अच्छी कहकर नजरों का रुख खिड़की की तरफ ले लिया। वहाँ दोपहर बादलों से स्याह पड़ती जा रही थी। आप बैठिए मिसेस कारदार, मैं बाहर जाती हूँ या बोर हो जाऊंगी। शहरीन अपने बालों को फिर से पीछे झटकती बेनियाजी से कहती मुड़कर बाहर निकल गई। जवाहरात बस मुस्कुराकर उसे जाते ही देखती रही। फिर एक कुर्सी पे टांग रख के बैठी, कोनिया कुर्सी के हत्थे पे और अंगूठियों वाले हाथ बाहर मिलाए। मुझे बहुत अफसोस है जो तुम्हारे साथ हुआ। जिसने भी किया वो, उसने तरक कर जवाहरात को देखा। जिसने भी किया क्या मतलब? फारिस ने किया है ये सब। अगर आप उसकी वकालत करने आई हैं मेरे पास, तो प्लीज अपना वक्त ज़ाया मत कीजिए। नहीं, मैं तो ये सोच रही हूँ कि इसने ये क्यों किया। क्या कोई वजह बताई थी उसने? इतनी सादगी पे जुमर ने आंखें सुकेड़कर मुश्तबा नजरों से उसे देखा। आप ये कहना चाह रही हैं कि आपको मेरी बात पर यकीन है? जवाहरात ने मुस्कुराकर शाने जरा से झटके। मैं जानती हूँ तुम सच बोल रही हो। आप ही कैसे जानती हैं? हम दूसरी दफा मिल रहे हैं। वो सर सा घूर कर बोले। अगर ये इससे करीब होने की कोई कोशिश थी तो वो हाशिम की माँ को इसमें कामयाब नहीं होने देगी, क्योंकि मैं इस शख्सियत को पहचानती हूँ जो गलत समझे जाने वाले सही लोगों के चेहरे पे होती है। जुमर की मशकूक अंदाज में उभरी आंखों में उलझन उभरी। और आप मुझसे दूसरी दफा मुलाकात में मेरा चेहरा कैसे पढ़ सकती हैं? जवाहरात उठी और कदम कदम चलती खिड़की तक गई। बाहर बारिश की नन्ही नन्ही बूंदें जमीन पे गिर रही थी। वो चंद लम्हे खिड़की से बाहर देखती रही, फिर मुड़ी तो चेहरे से मुस्कुराहट गायब थी। उसकी जगह अफसोस था। मुझे वाकई दुख है जो कुछ तुम्हारे साथ हुआ। काश ये सब ना हुआ होता, क्योंकि इस चीज़ ने तुम्हारी ज़िंदगी बर्बाद कर दी। और ज़्यादा दुख की बात यह है कि कोई तुम्हारी बात पर यकीन नहीं कर रहा। हाशिम के बारे में मैं कुछ नहीं कह सकती। वो कह रहा है, उसे तुम पे यकीन है तो यकीनन ऐसा होगा। लेकिन जहाँ तक मेरी बात है, मैं तुम्हें नहीं जानती। हो सकता है तुम झूठ बोल रही हो सकता है सच। लेकिन मैं ये ज़रूर जानती हूँ कि जब किसी को दुरुस्त होते हुए नाकाबिल एतबार समझा जाए तो उसकी हालत क्या होती है। जुमर के तने तासुरात कतरे ढीले पड़े थे, मगर लहजे की रुखाई बरकरार थी।
बस कम मेरी फीलिंग्स आप नहीं समझ सकती। आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ऐशो आराम से रहने वाली एक मलिका हैं। आपकी एक सल्तनत है। आपको हम जैसे लोगों और हमारे मसाइल की समझ नहीं आ सकती। जवाहरात तल्खी से मुस्कुराई। उसकी पृष्ठ में मौजूद खिड़की के शीशे पे पानी की बूंदें तड़-तड़ गिरने लगी थीं। मैं वाक़ई एक मलिका हूँ, इसमें कोई शक नहीं। मैं और मेरा शौहर इस शहर के बेहतरीन कपल्स में चौथे नंबर पे शुमार किए जाते हैं। लेकिन क्या तुम ये जानती हो कि मैं उसकी दूसरी बीवी हूँ? ज़ुमर ने बुरी तरह चौंक कर उसको देखा। लब ओह में सिकुड़े। पहली बीवी तो मर गई, इसके बाद कितनी आई? मैंने हिसाब रखना छोड़ दिया। अब याद है तो सिर्फ नफरत जो मैं इससे करती हूँ, मगर डरती भी हूँ। मलका बनना भी आसान नहीं होता। ज़ुमर के चेहरे की नागवारी अब खामोशी में बदल गई थी। वो ध्यान से सुन रही थी। हम सब अंदर से चकनाचूर होते हैं। मैं बहुत सी बातें अपने शौहर से नहीं कह सकती। एक दिन आएगा जब मैं कहूँगी, जब मेरे अंदर की शेरनी गुर्राएगी। लेकिन तब तक इसने बारिश से भीगते शीशे से हाथ उठाया, मुड़ी और कब से मुस्कुराई। तब तक मुझे मसनूई मुस्कुराहटों के साथ खेलते रहना होगा। वो वापस चलती हुई आई, कुर्सी पे बैठी, उसी तमतरा कर रौनक से, और मोती की इयरिंग पे उंगली फेरने लगी। और दूसरी मुलाकात में मैं तुम्हें ये सब क्यों बता रही थी, ताकि ये समझा सकूं कि अगर तुम आज अपने इंतकाम के लिए खड़ी ना हुई तो कभी नहीं हो सकोगी। और अगर तुम इस सफ़र में अकेली भी रह जाओ, मैं तब भी तुम्हारा साथ दूंगी। ज़ुमर यकटों से लेके जा रही थी। चेहरे की सारी तलखी, बेरुखी, बेजारी सब गायब था। जवाहरात ने कलाई पे बंधी घड़ी देखी, उठ खड़ी हुई। मुझे जाना है एक मीटिंग में, मैं फिर मुलाकात होगी। बैठी ना वो बेख्तियार बोली तो अपनी आवाज़ में नरमाहट महसूस हुई। जवाहरात ने मुस्कुराकर नफ़ी में सर हिलाया। किसी का एतमाद हासिल करने के लिए अपनी ज़ात का एक टुकड़ा तोड़कर उसे दिखाना होता है। मैंने ये कर लिया, मगर तकलीफ मुझे भी हुई है, इसलिए अब चलूंगी। नरमी से कहती वो मुड़ गई। आँख का एक कोना भीग गया था। औरंगजेब, इसकी गई तसलीफ, दुख, बेवफाई सब याद आ गया था, मगर बाहर निकलने तक वो खुद को संभाल चुकी थी। वेटिंग रूम में हुनैन उस तरह बैठी थी, बाल पता नहीं कब के ब्रश किए हुए, बददिल, मुरझाई हुई सी। साथी उसके मुकाबिल उदास सा बैठा था। बार बार निगाहें पप्पो के कमरे की तरफ जाती, राहदारी की तरफ उठती, फिर सर झटक कर बड़बड़ा कर खुद को रोक लेता। दफातन किसी आहट पर उसने सर उठाया। चौखट में शहरीन खड़ी थी। बेख्तियार उठ खड़ा हुआ। इसने इशारा किया, बाहर बुलाने का इशारा। हुनैन अपनी सोच में गुम थी। वो खामोशी से उठकर शहरीन के पीछे आया। वो राहदारी में खड़ी थी, सीने पे बाजू लपेटे, फुर्सत से उसको आते देखती रही। जी कहिए मिसेस कारदार, आई एम सॉरी, मैं तुमसे एक्सक्यूज करना चाहती हूँ। मैंने तुम्हारे साथ ज्यादती कर दी थी। शेरू और तुम्हारे बीच में मुझे नहीं आना चाहिए था। सादी ने चौंक कर उसे देखा, फिर आंखें चुंधियाकर उसकी ज़हनी हालत जांचना चाहिए। इट्स ओके। वो बगैर इसके तासरात पढ़ने की कोशिश कर रहा था। गुड, यानी अब हम अच्छे दोस्त बन सकते हैं। वो हल्का सा मुस्कुराई। उसकी गल की हड्डी उठी हुई थी। जब मुस्कुराती थी तो आंखें छोटी हो जाती थी। क्या आपको मुझसे कोई काम है? अभी नहीं है, हो सकता है मुस्तकबिल में हो। इसने अबरूज कहा। आप बेफिक्र रहिए, ना मैंने कुछ सुना था, ना मैं किसी को कुछ बताऊंगा। इसने पिछले साल की भूली बसरी बात की जानिब इशारा किया। तुम बेफिक्र रहो, क्योंकि हाशिम को पता चल गया था। सादी ने चौंक कर उसे देखा। क्या? यही कि मेरा कज़न के साथ मेरा अफेयर चल रहा है। और देखो उसने मेरे साथ क्या किया। इसने कफ्तान शर्ट का खुला आस्तीन ऊपर उठाया। कंधे के करीब बाजू की जल्द सामने आई। इस पे जामनी सियाह से नील थे, कट भी लगे थे। सादी बिल्कुल साकित सा रह गया। ये मेरे शौहर ने मुझे पीटा था। अब इस बात को काफ़ी दिन गुजर चुके हैं। ये पार्टी के बाद की बात है, इसलिए मुझे बिल्कुल भी कोई डर नहीं रहा कि तुम किसी को कुछ बताओगे। चूँकि मुझे कोई डर नहीं है, तो मेरे ख्याल से हम अच्छे दोस्त बन सकते हैं। आस्तीन नीचे किया, दोबारा से मुस्कुराई। उसके कंधे को हल्का सा थपका, जैसे हाशिम थपकता था, और मुड़कर कॉरिडोर में आगे चलती गई। सादी जो उसको सास को जाते देखता रहा। अजीब सी थी वो, उसने सोचा। सर झटका और आगे चलता आया। कुछ हकीकत तो हुआ करती थी अफसानों में, वो भी बाकी नहीं इस दौर के इंसानों में। ज़ुमर के करीब सामने नुदरत, फजीला और हम्माद के साथ खड़ी थी। वो खामोशी से उनके पास जाकर हुआ। हम्माद उखड़ा उखड़ा सा लग रहा था। फजीला ही सारी बातें कर रही थी। वो और व्हील चेयर पर बैठे बड़े अब्बा आस तलब निगाहों से उनको देख रहे थे। पता नहीं अब क्या होगा आगे, पता नहीं अब आगे क्या होगा। फजीला की हर बात में परेशानी और कभी रुखाई से एक ही फिक्रा बार बार जहन में आता। उनके तासुरात हर शख्स समझ रहा था। उनका कसूर भी नहीं था। हम कोशिश कर रहे हैं, बहुत जल्द इसको किडनी डोनर मिल जाएगा और फिर वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बड़े अब्बा ने उम्मीद दिलाने की कोशिश की। हम्माद ने संजीदगी से उन्हें देखा।
ڈونیٹڈ کڈنی کتنا عرصہ چل رہا ہے؟ الفاظ تھی کہ چابک بڑے ابا کے منہ پہ لگے، وہ بس اس کو دیکھ کے رہ گئے، پھر آہستہ سے بولے، عیسائی جب شادی کرتے ہیں تو ایک حلف اٹھاتے ہیں کہ غریبی میں اور امیری میں، بیماری میں اور صحت میں ہم ساتھ رہیں گے، حتیٰ کہ موت ہمیں جدا کر دے۔ سچ شکر کہ ہمارے ہاں یہ حلف نہیں اٹھایا جاتا، ورنہ بہت سے لوگ مشکل میں پڑ جاتے۔ حماد بیزاری سے رخ موڑ کر کھڑا ہو گیا۔ فضیلہ جلدی سے بات بدلنے لگی۔ تبھی جواہرات باردار باہر آتی دکھائی دی۔ شادی کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑے۔ وہ مسکرائی تو وہ بھی مسکرایا۔ فیملی کو دیکھ کے کتنی تسلی ملتی تھی، جیسے ہر مشکل میں ان کے ساتھ ہوں۔ مجھے امید ہے کہ آپ کی بیٹی بہت جلد صحتیاب ہو جائے گی، اور اگر نہ ہو تب بھی وہ اتنی قیمتی ہے کہ اس کے ساتھ کے اس کی زندگی کے ساتھی کو فخر ہوگا۔ ساتھ ہی جواہرات نے حماد کو دیکھا۔ اس کا حماد سے تعارف نہیں تھا، پھر بھی وہ سمجھ گئی کہ یہی ہے بیچارہ منگیتر۔ ساتھ ہی ان کا تعارف کروانے لگا۔ اورنگزیب کاریدار کی بیوی، ہاشم کاریدار کی ماں۔ فضیلہ اور حماد کے تاثرات فوراً بدلے۔ بہت خوش دلی سے ان سے ملے۔ اس کے ملازم دور کھڑے تھے، اور پھر اس کا روب، تمکنت سے اٹھی گردن، گہری آنکھیں اور ان کی مسکراہٹ، وہ تو تھی بھی ملکہ، سوائے بڑے ابا کے اس کے آگے بیچنے والوں کی کمی نہ تھی۔ تم پریشان مت ہو، اس نے نرمی سے حماد کو مخاطب کیا، وہ ٹھیک ہو جائے گی، اور تم لوگوں کی شادی بہت دھوم دھام سے ہوگی۔ اور کیا تم مجھے آفس تک کمپنی دو گے؟ زمر ہماری فیملی ہے، اور اس کے فیانسے سے دوبارہ ملاقات کا وقت جانے ملے یا نہیں۔ ساتھ ہی امید افزا نگاہوں سے شادی کو دیکھا۔ وہ مسکرا دیا، یقیناً اب وہ اس کو سمجھائے گی، اور جواہرات تو جواہرات تھی، وہ کہے اور کوئی انکار کرے ایسا تو ہو نہیں سکتا۔ حماد بے سختہ جی بالکل شیور کہنے لگا۔ جواہرات آگے چلتی گئی، حماد فوراً پیچھے لگا۔ فضیلہ بیگم نے تیز قلب سے ان کو جاتے دیکھا، مگر کچھ کہہ نہیں سکتی تھی۔ باہر بارش اب تھم چکی تھی۔ کار کے قریب آ کر جواہرات نے مسکرا کر ڈرائیور کو کہا، آفس سے دوسری گاڑی منگوا کر شہرین کو لے جانا اور اپنی شکل گم کرو۔ اور ہتھیلی پھیلائی۔ اس بیچارے نے جلدی سے چابی اس کے ہاتھ پہ رکھی، اور واقعی وہاں سے گم ہو گیا۔ وہ حماد کی طرف مڑی، آفس کا ایڈریس میں تمہیں سمجھا دوں گی۔ ایسی کار ڈرائیو کرنے کے موقع کو امید ہے تم ضائع نہیں کرو گے، اور گھوم کر فرنٹ سیٹ کی طرف بڑھ گئی۔ حماد نے چابی دیکھی، اور پھر اس چمکتی ہوئی کار کو آنکھیں جیسے خیرہ ہو گئی۔ جواہرات پچھلی نشست کے ساتھ کھڑی ہو کر اس کو دیکھنے لگی۔ وہ جو پہلے اپنا دروازہ کھولنے لگا تھا رکا، پھر تیزی سے ادھر آیا، اس کے لیے دروازہ کھولا۔ وہ تمکنت سے اندر بیٹھی۔ حماد نے دروازہ بند کیا اور واپس ڈرائیونگ سیٹ تک آیا۔ یہاں سے سیدھا لے لو، اس نے محض اتنا کہا، اور وہ خود کو بہت پراعتماد ظاہر کرتا ڈرائیو کرنے لگا۔ گاڑی سڑک پہ رواں دواں تھی۔ جواہرات سر جھکائے اپنے موبائل پہ فون بک کھول رہی تھی۔ حماد مغرور سا خاموش سا ڈرائیور بنا ڈرائیو کرتا جا رہا تھا۔ بے فکر رہو، وہ ٹھیک ہو جائے گی، اس نے کانٹیکٹس کی فہرست آہستہ آہستہ نیچے کرتے ہوئے کہا۔ حماد نے بیک ویو مرر میں سے دیکھا، اور پھر سامنے ونڈو اسکرین کو۔ جی، بس وہ اتنا کہہ سکا۔ امید ہے اسے ڈونر کڈنی مل جائے، 1.5 سال تو چل ہی جائے گا، بیکار ہو گیا۔ کوئی بات نہیں، ڈائلیسس پہ آ جائے گی، ہفتے میں 2 دفعہ ہی تو کروانا پڑے گا۔ اتنی اچھی لڑکی کے لیے تم اتنی قربانی دے ہی سکتے ہو۔ وہ اے والے نمبر سے گزرتی بی پہ آ گئی تھی۔ رہا بچوں کا سوال، تو وہ زندگی کا مقصد تو نہیں ہوتے، نہ بھی ہو سکیں تو کوئی بات نہیں، اڈاپٹ کر لینا۔ ہلکے شانے اچکاتے ہوئے اس کا انگوٹھا اسکرین کو مسلسل نیچے کیے جا رہا تھا، ڈی اور پھر ای۔ ابھی تک مطلوبہ شخص سامنے نہیں آیا تھا۔ حماد کے چہرے پہ چھایا تفکر بڑھتا گیا، البتہ وہ خاموشی سے محض جی کر کے رہ گیا۔ جواہرات اسے زمر کے لیے قائل کر رہی تھی یا اس سے متنفر، وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا۔ دیکھو، زندگی میں ہر چیز پرفیکٹ تو نہیں ملتی۔ میرا خیال ہے وہ ایک اچھی لائر ہے، اور تمہارے ساتھ آسٹریلیا جا کر بھی اپنی پڑھائی اور جاب جاری رکھ سکے گی۔ نہ بھی رکھ سکے تو تم ایک کمانے والے بہت ہو، نہیں؟ حماد کی آنکھوں میں مزید تناؤ آ گیا۔ اس نے سر کو اس بات میں خم دیا۔ اب کے جی نہیں بولا۔ جواہرات کا اسکرین پہ چلتا انگوٹھا ایک دم رکا، لبوں پہ ہلکی سی مسکراہٹ آئی۔ یہ جے کی فہرست، جیلانی، رقیب جیلانی۔ اس نے نمبر پہ ایک ٹیکسٹ بھیجا۔ میرے آفس کے باہر میرا انتظار کریں، اور فون رکھ کے سر اٹھا کر چمکتی نگاہوں سے حماد کو دیکھا۔ یہاں سے اس کے سر کی پشت اور کان اور آدھے چہرے کے تنے تاثرات وہ دیکھ سکتی تھی۔ آگے کا کیا ارادہ ہے؟ کچھ نہیں کہہ سکتی۔ قسمت جس طرف لے جائے وہ احتیاط سے توڑ توڑ کر اتنا ہی کہہ سکتا۔ آفس کے سامنے وہ اترے تو جواہرات تیز تیز چلتی آگے بڑھ گئی۔ حماد تابعداری سے اس کے پیچھے تھا۔ مطلوبہ فلور پر پہنچ کر بھی وہ اس کے آگے ہی چلتی رہی۔ ارد گرد مؤدب ہو کر رکتے اور سلام کرتے لوگوں کو مسکرا کر سر پہ خم سے جواب دیتی وہ آگے بڑھتی گئی، یہاں تک کہ ایک آفس کے سامنے آ رکی۔ وہاں ایک سوٹ میں ملبوس ادھیڑ عمر صاحب کار بار کھڑائی کی کھڑی دیکھتے متفکر سے نظر آ رہے تھے۔ جواہرات کو آتے دیکھ کر چہرے پہ چمک آئی، آگے بڑھے۔ میم،
मैं आपका इंतजार कर रहा था। जवाहिरात ने मुस्कुराते हुए उनसे हमाद का तारुफ करवाया। ये हमारे अजीज हैं हमाद, और हमाद ये हाशिम की एक कंपनी की तरफ से ऑस्ट्रेलिया में होते हैं, आधा साल यहाँ और आधा वहाँ। बच्चों के पास इधर की नेशनलिटी भी है मगर रहते यही हैं। फिर इसी शीरी मुस्कुराहट के साथ जिलानी साहब को देखकर बोली, हमाद एक इंजीनियर है और ऑस्ट्रेलिया में जॉब करता है, आपको इससे मिलकर खुशी होगी। साथ ही कलाई में बंधी घड़ी देखी। हाशिम मेरा इंतजार कर रहा होगा, मैं चलती हूँ। वो आगे बढ़ी तो खुश दिली से हमाद से मुसाफा करते हुए जिलानी साहब एक्सक्यूज करके 2 कदम जवाहरात के पीछे आए। हमाद वहीं मिले जुले तासुरात में घिरा खड़ा रह गया। खुश होना चाहिए या परेशान वो समझ नहीं पा रहा था। मैं इस लड़के का क्या करूं, मुझे तो वहाँ किसी की जरूरत नहीं है। जिलानी साहब ने आगे बढ़ती जवाहरात के करीब आकर हल्की सी सरगोशी की। वो मुस्कुराकर उनकी तरफ पलटी, चमकदार आंखों से उन्हें देखा। क्या आपको अपनी बेटी के लिए एक पढ़े लिखे, खानदानी और खुश शक्ल गधे की जरूरत नहीं थी? जिलानी साहब की आंखें हैरत से फैली। सर खुद ब खुद इस बात में हिल गया। गुड, तो फिर मैंने उसे ढूंढ लिया है। यू आर वेलकम। उनके थैंक्स का इंतजार किए बगैर वो मुड़कर आगे बढ़ी। जिलानी साहब अब के ज्यादा गर्म जोशी से मुड़े और हमाद के कंधे पे हाथ रखे उसे अपने साथ लिए आगे चले। वो हाशिम के ऑफिस में आई तो रिवॉल्विंग चेयर पे बैठा कोहनियों पे मेज पे हाथ रखे उंगलियों के पोरों से आंखें मसल रहा था। कोट पीछे टंगा था और शर्ट के कफ मुड़े हुए थे। तुम्हारे और शहरीन के दरमियान कोई लड़ाई हुई है? आंखों से हाथ लाकर हाशिम ने चौंक कर उसे देखा। चेहरे पे ताज्जुब उभरा। आपको किसने कहा? शहरीन के मुंह में। वो कोने पे टिका पर्स बेनियाजी से मेज पे रखती उसके सामने बैठी, टांग पे टांग जमाई और गले में पड़ी चेन उंगली पे लपेटती मुस्कुरा के गहरी नजरों से उसे देखने लगी। हाशिम निगाहें चुरा गया। अगर हुई भी है तो क्या, मैं हमेशा की तरह इसको माफ कर दूंगा, और अगर माफ न कर सका तो छोड़ दूंगा। यानी तुम्हें मालूम हो गया है कि उसका अपने कजन से अफेयर था? उसने एकदम बुरी तरह चौंक कर माँ को देखा। क्या आप जानती थी? बिल्कुल। तो फिर मुझे क्यों नहीं बताया? बताने से तुम नाखुश हो जाते और मैं तुम्हें खुश देखना चाहती थी। बहरहाल जवाहरात ने बात बदलने किसी अंदाज में सर झटका। फारिस के केस का क्या बना? हाशिम बेजारी से कुर्सी पे पीछे को हुआ। खुद भी शहरी नामे को डिस्कस नहीं करना चाहता था। कलम उठा के उंगलियों में घुमाते हुए बोला, अगर जोमर अपने बयान पे कायम रहे तो केस बहुत मजबूत है। वो रहेगी। फिर आंखों से गिलास जोड़ के बाहर इशारा किया। हाशिम ने उसकी तरफ देखा। जिलानी साहब हमाद के कंधे पे हाथ रखकर उसे अपने हमरा लिए आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ केबिन्स की तरफ इशारा करते बताते जा रहे थे और वो काफी आरामदेह लग रहा था। ये कौन है? सुमर का मंगेतर। हाशिम ने एकदम उकताकर माँ को देखा। मम्मी आप क्या करती फिर रही हैं? जब मैं कह रहा हूँ कि मैं हर चीज संभाल रहा हूँ तो फिर ये सब क्या है? मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ एक्सीलेटर पे पाँव रखा है। ये मंगनी वैसे ही टूट जानी थी। जितनी जल्दी टूटेगी उतना ज्यादा जुमर अपने बयान पे कायम रहेगी, वरना तुम इसके खानदान को जानते हो। वो इसे बयान बदलने पे मजबूर कर सकते हैं। हाशिम के लिए इतना बहुत था। उसने मोबाइल उठाया और कोट का बटन बंद करते हुए उठ खड़ा हुआ। रात को खाने पे मिलते हैं, कहता हुआ बाहर निकल गया। कॉरिडोर से गुजरते हुए जलानी साहब ने उसे देखकर गर्मजोशी से हमाद से तारुफ करवाने की कोशिश की। ये हाशिम, मगर वो एक नजर भी डाले बगैर सख्त तासुरात के साथ आगे बढ़ता गया। औरंगजेब के ऑफिस का दरवाजा जोर से खोला। वो अंदर अपने कैंपेन के लोगों और उस पी कैप वाले कंसल्टेंट के साथ मसरूफ नजर आ रहे थे। हाशिम ने सख्त निगाहों से सिर्फ एक इशारा किया और वो सब अपनी अपनी चीजें उठाए बाहर निकल गए। औरंगजेब कदे तशवीश से उसे देखने लगे। वो मेज के सामने आया और बोला, मैं अलीशा के मामले को संभाल लूंगा, लेकिन फिर आपको एक कुर्बानी देनी पड़ेगी। और वो क्या? वो फारिस की एलिबाई है। अगर आप चाहते हैं कि वो लड़की चुपचाप यहाँ से चली जाए तो फिर वो फारिस के हक में बयान नहीं देगी। अलीशा के जाने का मतलब है फारिस जेल से नहीं निकलेगा। औरंगजेब कारदार माथे पे बल्ली उसको सुनते रहे। चंद लम्हे की खामोशी चाहिए रही। अजीब इत्तेफाक है कि दोनों केसेस में वही लड़की उसकी एलिबाई है। फिर मैं अलीशा को यहाँ से भेज दूंगा, लेकिन आप फारिस को निकलवाने की बिल्कुल कोशिश नहीं करेंगे। औरंगजेब कारदार ने हल्के से शाने झटके। मुझे इसकी बेगुनाही का यकीन नहीं है, लेकिन इसने अलीशा को कुछ देकर इस गवाही पर मजबूर किया होगा तो ठीक है, वो चली जाए, ये ज्यादा बेहतर है। हाशिम उनको संजीदा नजरों से देखता मुड़ गया। तेज तेज चलता बाहर आया। बाकी लोग तो बिखर गए थे। सिर्फ कंसल्टेंट लड़का जो वहाँ खड़ा था फौरन उसे उसकी तरफ लपका। अगर इन खुफिया मीटिंग्स का ताल्लुक उस लड़की से है जो उस दिन आई थी तो मैं आपको बता सकता हूँ हमें उसे किस तरह हैंडल करना है, क्योंकि ऐसी लड़कियां इससे पहले कि वो अपनी बात मुकम्मल कर पाता, हाशिम ने झपट कर उसे एक गर्दन से पकड़ा, दीवार से लगाया और उसकी आंखों में देखकर उंगली उठाए चबा चबा कर बोला, आइंदा मेरे मुखातिब किए बगैर मुझसे बात करने की कोशिश की तो तुम्हें यहीं पे गाड़ दूंगा, समझ आई? हक्का बक्का से लड़के की गर्दन झटके से छोड़ी, अपने कोट की नादीदा शिकन दुरुस्त की और उसे घूरता हुआ वापस मुड़ गया। मना किया था उसने अपने बाप को
کہ یہ سیاست اور اس کے جھمیلوں میں پڑھنے اور پھر اس جیسے تازہ گریجویٹ ہوئے خود کو ماہر اینالسٹ سمجھنے والے لڑکوں کو بھاری تنخواہوں پہ رکھنے سے، مگر نہیں، اس کی کون سنتا تھا ادھر، یا شاید اسے غصہ بھی آ رہا تھا آج کل۔ وہ کہیں بھی نہیں گیا، گاڑی میں بے مقصد ڈرائیو کرتا رہا اور پھر رکا تو سامنے ایک فلورل مارکیٹ تھی۔ ہاشم اترا، ایک بڑا سا گلدستہ خریدا، اسے فرنٹ سیٹ پہ رکھا اور جب دوبارہ ڈرائیو کرنے لگا تو آنکھوں میں شدید تھا۔ اب کہ وہ اترا تو سامنے قبرستان تھا، وہ پھول ہاتھ میں پکڑے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا قبروں کے درمیان سے گزرنے لگا۔ زرتاشا غازی، وارث غازی، یہ قبریں قریب قریب تھیں، کہیں آس پاس زمر کے والد کی قبر بھی تھی اور سعدی کے والد کی بھی، مگر وہ صرف زرتاشا کی قبر کے سامنے آ کھڑا ہوا، جھک کر بہت ادب سے گلدستہ اس کے اوپر رکھا، پھر سیدھا ہوا، پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے، سر جھکائے، جوتے سے مٹی پہ پڑا کوئی کنکر مسلتے ہوئے وہ کتنی دیر کھڑا لب کاٹتا رہا۔ I am so sorry زرتاشا، تم بہت پیاری، بہت معصوم سی تھی، میں واقعی ایسے نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن میری مجبوری تھی، بہت سے لوگوں کی خوشیوں کے لیے کسی ایک کو قربانی تو دینی پڑتی ہے۔ گولے سے بڑبڑاتے ہوئے اس نے اداس نظروں سے قبر کے خطبے کو پڑھا، مگر شاید تمہارے لیے یہی بہتر تھا، تم فارس کے ساتھ خوش نہیں تھی، تمہیں ایک جنت میں رہنے کی آرزو تھی، امید ہے اب وہ پوری ہو گئی ہوگی، زیادہ امید ہے کہ فارس بھی جلد تمہیں جوائن کر لے گا، تم دونوں ہم سے زیادہ خوش رہو گے، ہمارے لیے اچھا ہی ہوا۔ سر اسبات میں ہلاتے ہوئے اسے جیسے تسلی ہوئی، پھر بھی وہ کافی دیر وہاں کھڑا رہا، بارش کے بعد کی گیلی ہوئی مٹی کی سوندھی خوشبو اور قبروں کا سناٹا آس پاس خاموشی سے تیرتا رہا۔ ہم سے ہمارے حال کی تفصیل پوچھیے، ہمدردیوں کے نام پہ سازش بہت ہوئی۔ ماحول میں عجیب سا تناؤ تھا، سعدی مضطرب اور بے بس سا کھڑا سلاخوں کے پار دیکھ رہا تھا، جہاں فارس نفی میں سر ہلاتا دائیں سے بائیں ٹہل رہا تھا، اس کے چہرے پہ شدید غصہ تھا، جیسے بس نہ چلتا ہو وہ کسی کا گلا دبا دے۔ پھر ایک دم وہ سامنے آیا، دونوں ہاتھوں سے سلاخوں کو پکڑ کر اسی تیز سے سعدی کو دیکھا۔ میں نے نہ کوئی کال کی تھی، نہ میں اس دولہے قتل میں ملوث ہوں، اگر تمہاری پھپھو یہ بات بار بار کر رہی ہیں تو اس کا مطلب ہے وہ جانتی ہیں سب کس نے کیا اور وہ کسی کو کور کر رہی ہیں۔ گھنگرالے بالوں والے لڑکے کے چہرے پہ چھائی ندامت میں حزن بھر گیا۔ پھپھو جھوٹ نہیں بولتی، انہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ کس قسم کی غلط فہمی؟ وہ کہہ رہی ہیں کہ میں نے یہ قتل کیے ہیں اور تم کہہ رہے ہو غلط فہمی؟ اس نے غصے سے سلاخ کو جھٹکا دیا۔ وہ سلاخیں بہت مضبوط تھیں، یہ جھٹکے ان کو توڑنے کے لیے ناکافی تھے۔ فارس بے بسی سے سلاخوں سے پشت ٹکائے کھڑا ہو گیا، اس کا چہرہ اب سعدی نہیں دیکھ سکتا تھا، وہ دیکھنا بھی نہیں چاہتا تھا، اسے لگ رہا تھا وہی اپنے ماموں کا مجرم ہے، کیونکہ وہ اس کے سامنے مسلسل زمر کی طرف داری کر رہا تھا۔ کیا پتا کسی نے پھپھو کو مجبور کیا ہو، ڈرایا ہو، دھمکایا ہو، اتنا خوفزدہ کر دیا ہو کہ وہ یہ سب کہنے پہ مجبور ہو گئی ہوں۔ فارس نے اس کی طرف پشت کے استطاعیہ سا سر جھٹکا۔ میں نہیں مانتا، کس قسم کی خاتون ہیں وہ جانتا ہوں میں، انہیں کوئی مجبور نہیں کر سکتا، وہ اپنی مرضی سے کسی کو کور کر رہی ہیں۔ آپ فکر مت کریں، ہم اس مسئلے کا حل نکال لیں گے، پھپھو اپنا بیان واپس لے لیں گی، میں اور ہاشم بھائی آپ کو۔ فارس بپر کر اس کی طرف مڑا۔ بھاڑ میں گیا ہاشم، مجھے اس کی کسی بات پہ یقین نہیں ہے، نہ اس کے کیے گئے وکیل پہ، نہ اس کے وعدے پر، وہ تو سب سے زیادہ خوش ہوگا مجھے یہاں دیکھ کر۔ سعدی کی آنکھوں میں گہرا دکھ بھرا۔ آپ ان کے بارے میں ایسا کیوں سوچتے ہیں؟ سب کزنز کے درمیان رقابتیں، جھگڑے چلتے ہیں، لیکن اس سے یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ آپ کو یہاں دیکھ کر خوش ہوں، وہی آپ کے لیے زیادہ کوشش کر رہے ہیں۔ میں ہاشم کو تم سے زیادہ جانتا ہوں، وہ جان بوجھ کر یہاں آتا ہے تاکہ مجھے یہاں دیکھ کر فاتحانہ مسکرا سکے۔ اگر آج کوئی اٹھ کر یہ کہہ دے کہ میری بیوی اور بھائی کا قاتل بھی ہاشم ہے اور اس نے قتل کیا ہے تو میں مان لوں۔ اس سے میں وہ جانے کیا کیا بولے جا رہا تھا۔ سعدی بے یقینی اور دکھ سے پیچھے ہٹا، اسے اتنا گہرا صدمہ لگا تھا کہ وہ کچھ کہنے کے قابل بھی نہ رہا تھا، مگر کہنے کی نوبت آئی بھی نہیں، کیونکہ چند منٹ کے لیے ان کو چھوڑ کر باہر گیا ہاشم واپس آ گیا تھا۔ تم ٹھیک کہتے ہو، آواز پہ سن سے کھڑے سعدی نے چونک کر سر مڑا اور غصے سے تیز تیز بولتے فارس نے رک کر ادھر دیکھا، پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے، گرے سوٹ میں ملبوس ہاشم کے چہرے پہ سنجیدگی تھی اور گہرا ملال بھی۔ بالکل ٹھیک، میں ہی گدھا، الو کا پٹھا، جو اپنے 1000 کام چھوڑ کر تمہارے لیے دن رات ایک کر رہا ہوں۔ میری ماں مجھے کبھی دیے کے پاس جاتی ہے اور کبھی اس کے منگیتر کے پاس، کہ کسی طرح سے ان کا یہ رشتہ بچ جائے، تاکہ وہ اپنی زندگی میں پرسکون ہو کے اپنے محرومیے کا بدلہ تم سے نہ لے۔ اپنی بیوی، اپنی بچی، ان کو کتنے دن سے نظر انداز کر کے میں ادھر تمہارے لیے خوار ہو رہا ہوں، اور تمہیں یہ لگتا ہے کہ میں یہاں مزے لینے آتا ہوں؟ جیبوں میں ہاتھ ڈالے قدم قدم چلتا وہ سلاخوں کے قریب آیا۔ فارس ابھی تک
انہی سنجیدہ مشکوک نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ سعدی نے پریشانی سے ہاشم کو دیکھا۔ بہت ہارڈ لگ رہا تھا۔ مجھے تمہاری کسی بات پہ اعتبار نہیں ہے، سب یاد ہے مجھے کس طرح میری بیوی کو میرے خلاف بہکاتے تھے۔ فارس جواباً غرایا، جیسے کہ میں نے کہا میں ہی بیوقوف تھا جو اتنے دن سے تمہارے لیے کوشش کر رہا تھا، حالانکہ میرا باپ جس کا تم سے رشتہ مجھ سے زیادہ ہے تم پہ لعنت بھیج کر اپنی کیمپین میں مصروف ہے۔ اس لیے یو نو واٹ فارس، تمہاری یہ بلیم گیم دیکھ کر مجھے بھی یقین ہونے لگا ہے کہ تم ہی اس دوہرے قتل کے پیچھے ہو۔ میری طرف سے تم سڑو اس جیل میں جا رہا ہوں۔ دکھ اور برہمی بھری نظروں سے اس کو دیکھتا وہ پلٹا اور تیز تیز باہر نکل گیا۔ ساتھی تیزی سے سلاخوں کے قریب آیا۔ آپ کیوں اپنے غصے پہ بے قابو ہو جاتے ہیں؟ وہ ہاشم بھائی ہیں، آپ کو پتا ہے وہ کتنے دن سے یہاں پہ خوار ہو رہے ہیں میرے ساتھ۔ آپ کے وکیل کی فیس، تمام اخراجات، پولیس آفیسر سے سفارشیں، ہر چیز وہی کر رہے ہیں، اور آپ پھر بھی انہیں کو الزام دے رہے ہیں۔ مائی گاڈ! وہ بے حد بے یقین تھا اور جیسے ہاشم سے زیادہ ہرٹ ہوا تھا۔ فارس نے غصے سے سر جھٹکا۔ میں کسی پہ الزام نہیں دے رہا، میں بس یہ کہہ رہا ہوں کہ مجھے کسی پہ اعتبار نہیں ہے۔ آپ نے کہا کہ وہ اس قتل میں ملوث ہیں، آپ نے ان پہ اتنا بڑا الزام لگا دیا۔ میرا یہ مطلب نہیں تھا، ظاہر ہے وہ اس میں ملوث نہیں ہے، اس کا میرے بھائی یا بیوی سے کیا لینا دینا، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ وہ میرے ساتھ مخلص ہے۔ وہ ہاشم کاردار ہے، اگر وہ چاہتا تو میں 2 منٹ میں باہر ہوتا۔ میں باہر اس لیے نہیں ہوں کیونکہ اس نے چاہا ہی نہیں۔ سعدی نے افسوس سے اسے دیکھتے ہوئے سر نفی میں ہلایا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میرے ارد گرد کے اتنے صحیح لوگ اتنی غلط باتوں پہ کیوں اڑ چکے ہیں۔ اور گلہ آمیز نظروں سے اسے دیکھتا ہاشم کے پیچھے باہر کو لپکا۔ وہ پولیس اسٹیشن کے باہر اپنی کار کے ساتھ کھڑا تھا، جیبوں میں ہاتھ ڈالے، دور افق کو دیکھتے ہوئے۔ اس کی آنکھوں میں کوئی سوچ تھی، اذیت بھی تھی، لب بچے ہوئے تھے۔ سعدی کو بے پناہ شرمندگی نے آ گھیرا۔ وہ جلدی سے اس کے قریب آیا۔ میں آپ سے معذرت کرتا ہوں ماموں کی طرف سے، وہ غصے میں کہہ گئے جو بھی کہا، لیکن آف کورس ان کا یہ مطلب نہیں۔ ہاشم نے انہی نظروں سے سعدی کا چہرہ دیکھا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ کوئی آدمی اپنے بھائی کو قتل کیسے کر سکتا ہے، اسی لیے میں نے سوچا کہ فارس نے یہ نہیں کیا ہوگا۔ بالکل ایسے ہی میں یہ بھی نہیں سوچ سکتا کہ کوئی آدمی اپنے بھائیوں جیسے کزن پہ یہ الزام کیسے لگا سکتا ہے۔ مگر رکو، کیا تمہیں بھی لگتا ہے کہ میں فارس کے ساتھ مخلص نہیں ہوں یا اس سب میں میرا ہاتھ ہو سکتا ہے؟ سعدی نے جلدی سے نفی میں سر ہلایا۔ آف کورس نہیں، انہوں نے خود ابھی کہا ہے کہ ان کا یہ مطلب نہیں تھا۔ وہ غصے میں کہہ گئے، پلیز آپ دل پہ مت لیں۔ پھر فکر مندی سے متذب سا بولا، میں آج لائر کے پاس بھی جانا تھا۔ ہاشم بھائی آپ وہاں جا رہے ہیں نا؟ اس کے دل کو دھڑکا لگ گیا تھا۔ ہاشم کے چہرے پہ زخمی مسکراہٹ ابھری۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ فارس کی باتوں کی وجہ سے میں اس کے لیے بہترین وکیل نہیں کروں گا یا وکیل کو فیس دینا یا اس کی سفارشیں کرنا بند کر دوں گا تو تم ہاشم کاردار کو نہیں جانتے۔ آف کورس ہم ابھی وکیل کے پاس جائیں گے، ہم بہترین اسٹریٹجی اپنائیں گے اور چند دن میں فارس باہر ہوگا، ڈونٹ وری۔ کان سے کہتے ہوئے اس کا شانہ تھپکا۔ آپ خود بھی تو یہ کیس لڑ سکتے ہیں، فارس اور میرا ایک رشتہ بھی ہے جو اتنا اچھا نہیں ہے۔ میں پیسے بچانے کے لیے اس کے لیے شہر کا بہترین وکیل نہ کروں تو یہ میرے نزدیک غلط ہے۔ میرے ساتھ وہ کبھی بھی آرام دہ ہو کر بات نہیں کرے گا، اپنے وکیل سے کر لے گا۔ میں لوگوں کے لیے بغیر کسی صلے کی امید کیے فیورز کرتا رہتا ہوں۔ دکھ صرف اس بات کا ہے کہ جس کزن کے لیے میں اپنی بیوی کو بھی ٹائم نہیں دے پا رہا تھا، جس کی وجہ سے وہ مجھ سے لڑ بھی پڑی، اس کزن نے مجھے یوں کٹہرے میں لا کھڑا کر دیا۔ سر جھٹکتے ہوئے چابی نکالتا وہ کار کی ڈرائیونگ ڈور کھول رہا تھا۔ سعدی نے ایک دم چونک کر اسے دیکھا۔ نگاہوں کے سامنے اسپتال کا منظر گھوما۔ بازو سے آستین اوپر کر کے اپنی زخم دکھاتی شہرین، اس کی آنکھوں کا کرب اور اس کے راز کھل جانے کے بعد کی بہادری۔ وہ جھوٹ نہیں بول رہی تھی، اس کی واقعی لڑائی ہوئی تھی، مگر فارس کی وجہ سے نہیں۔ تو پھر وہ ایک دم ہاشم کو دیکھنے لگا۔ وہ بالکل مختلف بات کر رہا تھا۔ چلو، ہاشم نے اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ خیال کی دھند ہٹی تو ہاشم کے چہرے کا ملال نظر آیا۔ وہ ابھی تک فارس کی باتوں پہ افسردہ تھا۔ سعدی ذہن سے تمام سوچوں کو جھٹک کر گھوم کر فرنٹ سیٹ کی دروازے کی طرف آیا۔ وہ بھی پتہ نہیں کیا سوچنے لگا تھا۔ وہ کانٹا ہے جو چپ کر ٹوٹ جائے، محبت کی بس اتنی داستان ہے۔ حنین بڑے ابا کی ویل چیئر گھسیٹتی اسپتال کی راہداری میں آگے لا رہی تھی۔ وہ افسردہ سی گردن ایک جانب جھکائے بیٹھے تھے۔ زمر کو بہت سمجھایا، منت کی، مان جتایا، مگر وہ ہمیشہ کی طرح ہر جنم اپنی بات پہ اڑ چکی تھی۔ کیونکہ اس نے کہہ دیا کہ وہ فارس تھا تو اب قیامت تک وہ فارس ہی تھا۔ جس نے اسے کال کی تھی وہ 1 انچ بھی اپنے موقف سے پیچھے ہٹنے کو تیار نہ تھی۔ چونکہ میڈم رمشا اس سے ملنے آئی تھی، اس لیے انہوں نے حنین سے کہا کہ وہ انہیں باہر لے جائیں۔ اور اب وہ دونوں باہر جا رہے تھے۔ حنین بھی خاموش تھی اور بڑے ابا بھی۔ پھر اس نے آہستہ سے پوچھا، بڑے ابا کیا کبھی چیزیں ٹھیک ہوں گی؟ انہوں نے گردن اٹھائے بغیر کہا، شاید۔ وہ ویل چیئر دھکیلتی آگے نکل گئی۔
राहदारी में बेंच पे सर हाथों में गिराए सादी ने पहियों की आवाज़ सुनी मगर चेहरा नहीं उठाया। वो पहले से भी ज़्यादा अपसेट था। नुसरत को उस पुरुम्मीद नज़रों से देखती थी कि वही पप्पू को समझाए, और इसका रवैया, हाशिम की तमाम कोशिशें, कुछ भी उनके हक में जाता नजर नहीं आ रहा था। जुमर के बाहर अपने बयान पे डटे रहने के बाद नुसरत अस्पताल नहीं आई थी। बाहर ना सारा का भाई मरा है, भाभी अकेली है, उसकी बच्चियां, उनका ख्याल। वो जानता था कि वो फारिस की वजह से पप्पू से खिंची गई हैं, मगर अपनी जगह वो ठीक भी थी। शायद अपनी जगह जुमर भी ठीक थी, मगर ठीक तो वो भी था, सिर्फ हालात गलत थे। वो इसी तरह सर झुकाए बैठा रहा, यहाँ तक कि मैडम ने बाहर निकली, उसके करीब आके रुकी। किसी एहसास के तहत सादी ने सर उठाया, फिर सते हुए चेहरे के साथ मुस्कुराकर खड़ा हुआ। अस्सलाम वालेकुम मैम। अदब से सर को खम देकर सलाम किया। उन्होंने मुस्कुराकर जवाब दिया, बहुत अफसोस हुआ जुमर का, अल्लाह उसको सेहत दे। सादी ने अफसरदगी से हाँ में गर्दन हिलाई। पढ़ाई कैसी जा रही है? कितने साल रह गए हैं? बस 2। और कितने दिन की छुट्टी पे आए हो? वो साथ ही बेंच पे बैठ गई। सादी दूसरे किनारे पे अलर्ट सा टिक गया। इस बेंच की 3 ही नशिस्तें थी, अब दरमियान की खाली थी। बस 2 हफ्ते रह गए हैं, फिर वापस जाना है। आपके मामू का भी अभी सुना, बहुत अफसोस हुआ बेटा। वो शाइस्तगी और लिहाज से ताज़ियत कर रही थी। सादी सुनता गया। चंद एक तफसीलात बताई, किस तरह हुआ, क्या हुआ, और फिर ना चाहते हुए भी गुफ्तगू का रुख फारिस की तरफ मुड़ गया। क्या आप जुमर को समझा नहीं सकती कि वो मामू के खिलाफ दिया गया बयान वापस ले लें? वो आपकी बहुत मानती है। थोड़ी देर बाद सादी ने कदरे उम्मीद और लिजाजत से आगे होकर कहा, मैडम मंशा खामोश नजरों से उसे देखती रही, फिर हल्का सा गला कंकार कर अबरूज कर, मेरा नहीं ख्याल कि किसी शख्स को उसकी अटल राय से मुड़ना आसान होता है। सादी बददिल सा होकर पीछे हो गया। मैडम की तरफ किया गया रुख भी सामने को मोड़ लिया। अब वो घुटनों पे कोहनियां रखे, सर हाथों पे गिराए, उनसे लाताल्लुक हो गया था। मैडम रमशा गहरी नजरों से उसके हाथों में आधे छुपे चेहरे के उतार चढ़ाव को देखती रही, फिर खुद भी सीधी होकर बैठ गई। गोद में रखा पर्स बीच की खाली नशिस्त पे रखा और सामने दीवार को देखते हुए आहिस्ता से बोली, मेरा बड़ा भाई एरोनॉटिकल इंजीनियर है। हम 3 साल से एक दूसरे से नहीं मिले, बात भी नहीं की। ना वो हमारे बच्चों की शादी पर आया, ना हम उसकी पे गए। मेरी फर्स्ट कज़न मेरी बचपन की दोस्त थी, ओनकोलॉजिस्ट है, इसी शहर में रहती है। हमने 7 साल से एक दूसरे की शक्ल नहीं देखी। कोई फौत भी हुई तो चले गए, जिंदों के लिए नहीं गए। मेरी सबसे छोटी बहन और मेरे दूसरे नंबर के भाई की आपस में पिछले 4.5 साल से नाराजगी है। दोनों एक दूसरे की शक्ल देखने के भी रवादार नहीं है। मेरी अम्मी इस सारी सूरत हाल से बहुत गमज़दा रहती हैं। वो सामने दीवार को देखते हुए हल्के हल्के से कहती जा रही थी। सादी इस तरह से हाथों में लिए भी ध्यान से सुनता गया। उसे लगा शायद वो खुद से बोल रही हैं, मगर मुझे उम्मीद है कि मेरी माँ के मरने पे सारे बहन भाई आ जाएंगे, मिल भी लेंगे, क्योंकि नाराज रिश्तों को अमूमन किसी के मरने का इंतजार होता है। मगर क्या तुम जानते हो कि सारी लड़ाइयाँ, ये सारी नाराजगियाँ शुरू कैसे हुई थी? सादी ने हाथ गिराए, चेहरा उठा, जरा मोड़कर आंखों में आहट भरी परेशानी के लिए मैडम को देखा। हल्का सा नफी ने सर हिलाया। उसे कोई दिलचस्पी नहीं थी। उस सामने दीवार को देखते ही कहती थी, सब तब शुरू हुआ जब हर एक फरीक ने अपनी सही या गलत बात के लिए दलीलें पेश करना शुरू की। जब दूसरे की बात बहस के लिए सुनी गई, मामले को हल करने के लिए नहीं। तो कोई नहीं चलाता, पत्थर कोई नहीं मारता, सिर्फ बातें ही घरों में दरार डालती हैं, उनको तोड़ती हैं, रिश्ते काटती हैं, सिर्फ बातें। दादी फिर से सामने देखने लगा। मैं समझ रहा हूँ, अगर आपका इशारा मेरी पुप्पो से की गई बदतमीजी या बहस की तरफ है तो प्लीज मुझे क्लियर करने दें। ये किसी की जिंदगी और मौत का मामला है। मैं सिर्फ, मेरी एक दोस्त थी, बहुत अच्छी, बहुत काबिल, आम सी शक्ल की थी, मगर उसकी शख्सियत में कोई ऐसी कशिश थी, ऐसा रोग था कि आसपास सब मरूब हो जाते। वो इसकी बात सुने बगैर सामने देखते हुए गोया खुद कलामी के अंदाज में कहती जा रही थी। सादी को अब बेजारी होने लगी। मैं इसके पास एक केस के सिलसिले में गई थी। वो वकील थी, बहुत अच्छी, बहुत काबिल। उसने मेरा मसला भी हल कर दिया और तब से किसी भी कानूनी मशावरत के लिए मैं इसके पास जाती हूँ। बहुत भारी फीस लेती है, एक पाई नहीं जोड़ती, मगर अच्छी लड़की है। अपने मसलों के लिए कभी मेरे पास नहीं आई, सिवाय एक दफा जब इसके भतीजे को स्कॉलरशिप चाहिए। बेध्यानी से सुनते सादी ने एकदम चौंक कर गर्दन मोड़ी। इस्तेजाब से आंखें सुखेड़कर मैडम को देखा। वो बदस्तूर सामने दीवार को देखते कही जा रही थी, इसके भतीजे को स्कॉलरशिप नहीं मिल सका। ना वो इतना लायक था, ना इतना गरीब कि वो हमारे मेयार पे पूरा होता। मगर वो समझी कि इसका नाम इन 10 स्टूडेंट्स की लिस्ट में इसलिए नहीं है क्योंकि ये फहरिस्त मैंने कमीशन के लिए तैयार की है। वो मेरे पास आई, एक लंबी तकलीफ की कि किस तरह वो मुझे बर्बाद कर सकती है, बदनाम कर सकती है,
اور ہر قیمت پر اس بات کو یقین بنا سکتی ہے کہ اس کا بھتیجا وہ اسکالرشپ جیتے۔ وہ ہر بات تحمل سے سنتی گئی۔ آخر میں نے اسے بتایا وہی جو سچ تھا کہ یہ اسکالرشپ اس کے بھتیجے کو کبھی نہیں ملے گا۔ سعد یوسف بالکل متحیر سا سنتا جا رہا تھا۔ اسے اپنے سانس لینے کی آواز بھی نہیں آ رہی تھی۔ وہ سنتی گئی اور اس کے چہرے کا رنگ نچڑتا گیا، ایسے جیسے کسی سانپ نے کاٹ لیا ہو۔ وہ یہ ماننے کو تیار نہیں تھی کہ اس کا بھتیجا کسی سے کم ہو سکتا ہے۔ بہت دیر لگی اس کو اپنی اٹل رائے سے ہٹنے میں، چاہے وہ غلط تھی مگر وہ کسی کی محبت میں ہی غلط تھی۔ کسی کی محبت میں غلطی کرنا پتہ نہیں غلط ہوتا ہے یا نہیں۔ اور پھر زندگی میں پہلی دفعہ میری اس دوست نے مجھ سے ایک فیور مانگا۔ میں جھوٹ نہیں بولتی، بولنا بھی نہیں چاہیے، لیکن اس کے لیے میں نے بول دیا۔ اسی لڑکے سے وہ میرے پاس آیا تو میں نے کہا اسے کسی دل کے امیر آدمی نے اسکالرشپ کے لیے اسپانسر کر دیا ہے۔ شاید یہ جھوٹ بھی نہیں تھا، مگر اس کی پھپھو مجھے پابند کر چکی تھی کہ میں اسے نہیں بتاؤں گی کہ وہی اس کی فیس دے رہی ہیں۔ بس ایک بات پہ مجھے حیرت ہوئی، وہ بولتی جا رہی تھی اور سادی سانس روکے ان کو دیکھ رہا تھا۔ ساری دنیا ختم ہو گئی تھی، بس باتیں رہ گئی تھی جو وہ سن رہا تھا اور جو وہ اس دن زمر سے کرایا تھا، یہی کہ وہ اتنی امیر نہیں ہے تو اتنی بھاری فیس کیسے ادا کریں گی۔ میرے ساتھ اس نے بتایا کہ اس کے پاس ایک پلاٹ ہے جو اس کے والد نے اس کے نام کر رکھا ہے۔ اس کی شادی، اس کے فیوچر کی ساری سیکیورٹی اسی پلاٹ کے اوپر ہے۔ اس نے کہا وہ اس پلاٹ کو بیچ دیں گی۔ نیچرل سی بات ہے، میں نے اسے منع کیا۔ اگر ایک لڑکا اپنی ذہانت یا محنت کے بلبوتے پر ایک بڑی یونیورسٹی نہیں جا سکتا تو کیا ضروری ہے اس کے پیچھے اپنی آرام دہ زندگی کی سیکیورٹی کو داؤ پہ لگا دو۔ تب اس نے مجھے ایک بات کہی، ساری زندگی تو نہیں مگر چند سال تو میں ضرور یاد رکھوں گی۔ اس نے کہا میرے خاندان کی سیکیورٹی وہ پیسہ نہیں، ہماری سیکیورٹی ہمارے خاندان کا وہ پہلا بچہ ہے جس کو میں نے انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا تھا۔ اب جب وہ بھاگنے کے قریب آیا ہے تو مجھے اس کے لیے راستہ تو بتانے دیں۔ اور پھر اس نے وہ پلاٹ بیچ دیا۔ اب وہ مسلسل میرے پاس رقم جمع کرواتی ہے۔ میں اس رقم کو اسکالرشپ ڈونیشن فنڈ کے طور پر اس لڑکے کی فیس کے لیے اس کے حوالے کر دیتی ہوں۔ ذرا سا جھوٹ اور کسی کی زندگی بن گئی۔ برا سودا نہیں تھا مگر قربانی کی، کیونکہ محبت ایک بہت سادہ اور ایک بہت پیچیدہ شے ہے۔ شادی کا رنگ ایسے سفید ہو رہا تھا جیسے سانس تک نکل چکی ہو۔ وہ بنا پلک جھپکے بس ان کو دیکھ رہا تھا، شوق، حیرت زدہ۔ کیا یہ سچ ہے؟ کیا پھپھو نے؟ اس کے الفاظ حلق میں ہی ٹوٹ گئے۔ میڈم رمشا نے چوک کر اسے دیکھا اور حیرت سے پوچھتے ہوئے اپنا پرس اٹھاتے ہوئے کھڑی ہوئی، کیا؟ میں نے تو پچھلے 5 منٹ میں تم سے کوئی بات نہیں کی، میں تو کچھ سوچ رہی تھی، شاید میں اونچا سوچنے لگ گئی ہوں۔ بوڑھے ہونے والے لوگوں کا یہ مسئلہ ہوتا ہے، لیکن میرا نہیں۔ خیال کہ کسی دماغی مرض کی وجہ سے کسی انسان کو کانفیڈینشلی توڑنے پر مورد الزام ٹھہرانا چاہیے، اور یہ اونچا بولنا ایک دماغی مرض ہی تو ہے۔ موبائل پرس میں ڈالتے ہوئے سرنف میں لاتے جیسے اپنے سنکی پن کا افسوس کرتے ہوئے انہوں نے اس کو مسکرا کر خدا حافظ کہا اور آگے بڑھ گئی۔ وہ آہستہ سے اٹھا اور چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا کوریڈور میں آگے بڑھتا گیا۔ سفید چہرہ خالی ویرانہ کے لیے وہ چلتا رہا، یہاں تک کہ اسپتال کے دروازے آ گئے۔ باہر لان میں روش پہ بڑے ابا کی ویل چیئر دھکیلتی میں نے چوک کر اسے یوں ڈھیلا ڈھیلا سے چلتے دیکھا اور پھر رک کر دیکھتی رہی، یہاں تک کہ وہ مخالف سے چلتا دور ہو گیا۔ کوئی موڑ آیا اور وہ نظروں سے اوجھل ہو گیا تھا۔ لین کے چہرے پہ فکر بندی در آئی۔ وہ ویل چیئر کو موڑ کر اس سمت لے گئی، ساتھ میں بے دھیانی سے بڑے ابا کو بھی سن رہی تھی۔ اورنگزیب کاردار کو فارس کے اوپر سے ہاتھ یوں کھینچنا نہیں چاہیے تھا، ان کو ایک دفعہ ہم سے بات کرنی چاہیے تھی۔ وہ زمر پھپھو کے علاج کا سارا خرچہ اٹھا رہے ہیں، یہی بہت ہے۔ وہ متلاشی نظروں سے ادھر ادھر دیکھتی ویل چیئر آگے لا رہی تھی، یعنی وہ فارس کو قصوروار سمجھتے ہیں تبھی مداوا کر رہے ہیں۔ بڑے ابا افسوس سے سر ہلاتے کہہ رہے تھے۔ حنین نے توجہ نہیں دی، وہ آگے بڑھتی رہی۔ یہاں درخت تھے، بیلوں کی باڑ تھی اور وہ کونے میں واٹر کولر لگا تھا، سبزے میں ٹھنڈا پانی، میٹھا پانی۔ حنین کے قدم رکے نہیں، آہستہ ہو گئے، آنکھوں میں شدید صدمہ سا اترا۔ کولر کے دائیں طرف درخت تھا، درمیان میں تھوڑی سی جگہ تھی، وہاں سکڑ کر رخ دیوار کی طرف کیے سادی دوزانوں بیٹھا تھا، سر گھٹنوں پہ رکھے۔ وہ آہستہ آہستہ رو رہا تھا، ساتھ ہی بار بار شرٹ کی آستین سے آنسو صاف کرتا، پھر سے چہرہ جھکائے رونے لگ جاتا۔ حنین کے دل پہ کسی نے پیر رکھ دیا۔ وہ رکنا چاہتی تھی مگر بڑے ابا کے اسے یوں روتے دیکھنے کا خوف تھا، یا سادی کے خود کو دیکھے جانے پہ شرمندگی کا ڈر۔ وہ بوجھل قدموں سے آگے بڑھتی گئی۔ بڑے ابا گردن گرائے افسردہ سی اپنی کہتے گئے۔ حنین کی آنکھوں کے اینک کے پیچھے آنکھیں گلابی پڑتی چلی گئیں۔ وہ رو رہا تھا، بھائی رو رہا ہے مگر کیوں؟ کیا پپو ٹھیک ہو جائیں گی بڑے ابا؟ اس نے خود کو کہتے سنا۔ بھائی ان کی بیماری پہ بہت اپسیٹ ہے۔ ویل چیئر دھکیلتی اب کولر کو پیچھے چھوڑ کر وہ دور جا رہی تھی، ساتھ ہی
آواز بھی مدھم بڑھتی گئی۔ بڑے ابا نے جواب میں کیا کہا؟ درختوں تک آواز نہیں پہنچی، وہ دور ہوتے گئے۔ سعدی اکیلا بیٹھا بدستور رو رہا تھا۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔